पाक फौज जिंदाबाद पाकिस्तान पाइंदाबाद रैली आज प्रेस क्लब से निकाली जाएगी। तफसीलात के मुताबिक प्रेस क्लब के ज़ेर एहतमाम पाक फौज से इजहार यकजहती रैली पाक फौज जिंदाबाद पाकिस्तान पाइंदाबाद आज दोपहर 3 बजे प्रेस क्लब वर्किंग जर्नलिस्ट ग्रुप रजाना रोड से कलमा चौक तक निकाली जाएगी। रैली में सहाफ़ियों समेत ताजर, वकला, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान भी शिरकत। पाकिस्तानी जो आर्मी है वो दुनिया की नंबर 1 आर्मी है और इसी की वजह से इंडिया हमारी तरह मैली आँख नहीं देख सकता। हमें चाहिए कि हम अपनी फ़ौज के साथ रहें और उस पर बिला वजह तनकीद करने से गुरेज करें। अगर ये आर्मी जब तक कायम है तो हम कायम है और ये मुल्क कायम है। अगर ये आर्मी को नुकसान पहुंचा तो ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचेगा। तो कबालिया बार की तरफ से मैं मुकम्मल तौर पर हम इत्मीनान दिलाते हैं कि हम पाक आर्मी के साथ हैं और पूरी कौम इसके साथ है। क्या आज हमारे प्रेस क्लब की जानिब से जो रैली निकाली गई है, इसमें हमारे ताजर भाइयों ने, वकला ने, सिविल सोसाइटी के जो दीगर नुमाइंदगान हैं, मजहबी जमातों के जो यहाँ पर अकाबरीन मौजूद हैं, उन तमाम का पहले मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो हमारे साथ आज शाना बशाना खड़े हैं। आज की हमारी जो रैली का मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है उससे इज़हार यकजहती है, क्योंकि देखा जा रहा है कि पिछले कुछ माह से पाक फ़ौज पर कुछ अनासर की जानब से किरदार कशी की जा रही है, इल्ज़ाम तराशी की जा रही है, हमारी मुसल्लह अफवाज को तोड़ने की एक मज़मूम कोशिश की जा रही है। हम ये कहना चाहते हैं कोई भी मुहब्बे वतन जो पाकिस्तानी है वो ऐसी कोशिश हरगिज़ नहीं कर सकता। इसके पीछे गैर मुल्क दुश्मन एजेंडा है जो हमारी पाकिस्तानी फ़ौज को कमज़ोर करना चाहता है, हमारे मुल्क को कमज़ोर करना चाहता है। तो आज हम अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं। पाकिस्तान की जो मीडिया की कम्युनिटी है, प्रेस क्लब के यहाँ पर जो हमारे नुमाइंदगान हैं, हम पूरी तरह अपनी मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। हमारी पाक फौज के जो मुसल्लह नौजवान हैं वो देख ले, बेशक 40 डिग्री -40 पे भी सियाचिन ग्लेशियर में इस कौम की हिफाजत कर रहे हैं। अगर उनके किरदार पर कोई इल्ज़ाम तराशी करता है तो वो हमारे लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है, हमारे लिए वो बाइस शर्म है वो लोग जो ऐसे हरकतें करते हुए नज़र आ रहे हैं। हम उनकी पूरी तरह मज़म्मत करते हैं और अपनी आला अदालतों से मुतालबा करते हैं कि ऐसे अनासर के ख़िलाफ़ फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए। किसी को भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की तरफ उंगली उठाने की और इल्ज़ाम तराशी की इजाज़त हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरे भाइयों, इस वक्त मुल्क इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल से गुज़र रहा है। इस वक्त जो हमारा सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो इंडिया है। वो आज जो सूरत हाल है हमारी आपस की कस्म को देखते हुए, हमारी आपस की लड़ाई को देखते हुए, हमारे आपस में दस्तों गिरबान को देखते हुए वो आज हमारी तरफ हंस भी रहा है, हमारा मजाक भी उड़ा रहा है। मगर ये एक बात आज यहाँ पे मैं कह देना चाहता हूँ उन मफाद परस्तों को, उन गद्दारों को जो पाक फौज पर हर रोज़ जुबान दराजी करने वालों, आज देख लो पूरी कौम सड़कों के ऊपर है, पूरी मुहब्बे वतन सड़कों के ऊपर है। तो हमारी गद्दारी एक साइड पर, पाक फौज जिंदाबाद के नारे मैं कल ही एक बात को मेरे याद भी आ गई। कल मैंने देखा था पाकिस्तान के अंदर छोटे बच्चे जिनकी अभी तक जुबान भी ठीक नहीं, वो कह रहे थे पाकिस्तान जिंदाबाद, ISI जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, वो नारा लगा रहे थे। पता चला गद्दारों, मफाद परस्तों, तुम्हें पाकिस्तान की कदर नहीं पता। मासूम बच्चों को पता चल गया पाक फौज के बगैर बच्चे महफूज नहीं, पाक फौज के बगैर हम महफूज नहीं, पाक फौज के बगैर बूढ़े महफूज नहीं। हज़रात मोहतरम, ये पाकिस्तान 1947 में मार्ज़ वजूद में आया। इल्लामा इकबाल का ये ख्वाब था, एक ऐसा खुदादाद, एक ऐसी मुमलकत होनी चाहिए यहाँ पर हम आज़ादी के साथ अपने बतौर मुसलमान हम अपने फ़राइज़ मनसबी अदा कर सकें। और हज़रात मोहतरम, इसमें इल्लामा इकबाल के ख्वाब को पाया तकमील तक पहुँचाते हुए कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने उन ख्वाबों की ताबीर के बाद पाकिस्तान जो है मार्ज़ वजूद में आया। आज 75 साल हो चुके हैं पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए हुए।
تو مختلف سیاسی ادوار میں، مختلف مارشاء اللہ کے دور میں بھی قوم نے پوری قربانیاں دی، کبھی آج تک قوم پیچھے نہیں ہٹی، اور آئندہ بھی انشاءاللہ پوری قوم پاکستان فوج کے ساتھ ہے، ISI کے ساتھ ہے۔ جو لوگ گھنونے سازشیں جو بھی کر رہے ہیں وہ انتہائی اپنے آپ کے ساتھ، ملک کے ساتھ دشمنی نما رہے ہیں، اور پاک فوج جو ہے انہوں نے ہر دور کے اندر بے شک خواہ وہ سیلاب آئے، خواہ سرحدوں پہ کوئی ایسا کڑا بگتا ہے، ملک کے اندر اگر کسی جگہ پر بھی کوئی ایسا انتشار پھیلا ہے، پاک فوج نے صبح دیوار بن کر چٹان کی طرح کھڑے ہو کے اس کی حفاظت کی ہے۔ پاکستانی فوج الحمدللہ، یہ اللہ کا شکر ہے کہ پوری دنیا کے اندر نمبر 1 فوج ہے، اور ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، ہر کڑے وقت میں، ہر وقت میں ہم اس کا ساتھ دے رہے ہیں اور دینے کے لیے تیار ہیں، پوری قوم تیار ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے پاکستان کے اندر پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہر چھوٹے بڑے شہر کے اندر ریلیاں، جلسے، اور ان کے لیے حمایت میں یکجہتی کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آخر پہ میں نعرے کے ساتھ اپنے خطاب کو ختم کرتا ہوں، پاک آرمی زندہ باد۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔ آج ایک پروقار ریلی کا انعقاد جو ہے ورکنگ گروپ آف جرنلسٹ پریس کلب کمالیہ کی جانب سے کیا جا رہا ہے، جس میں انجمن تاجران، وکلا برادری، سماجی شخصیات نے جو ہے بھرپور شرکت کی ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ شہر کمالیہ میں جتنے بھی لوگ ہیں پاک فوج کے لیے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں تمام سیاسی جماعتوں کو اور تمام مسلمانوں کے جو دشمن ہیں اور پاکستان کے جو دشمن ہیں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی تم کوشش کر لو، پاک فوج کے حوالے سے ہمارے دماغ میں جتنی مرضی تم باتیں ڈال لو، جو بھی تمہارے عزائم ہیں ان کو ہمارے سامنے لے آؤ، لیکن ہمارا ایک ہی بات ہے، ایک ہی کلمہ ہماری زبان پہ ہوگا کہ پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ ایک بات میں سب لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جس ملک کی فوج نہیں ہوتی وہ بھکاریوں سے بھی بدتر زندگی جیتی ہے۔ ہماری جو فوج ہے پاکستان کی ISI، پاکستان کا غرور ہے، پاکستان کا غرور ہے۔ ISI زندہ باد، ISI زندہ باد۔ ہماری تمام ان لوگوں سے یہ کہہ لیں کہ ان کو ہم گزارش نہیں ہے، یہ ان کے لیے ایک ہماری طرف سے پیغام ہے کہ سن لیں، اگر پاک فوج کے خلاف تمہاری زبانیں چلیں کاٹ کر رکھ دیں گے انشاءاللہ۔ پریس کلب کمالیہ، ورکنگ گروپ آف جرنلسٹ انشاءاللہ تعالی پاک فوج کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ الرحمن الرحیم۔ میں آج اپنے میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں اور مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے افواج پاکستان کے ساتھ یکجہتی کے لیے کامیاب ریلی کا انعقاد کیا۔ میں آج یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی فوج دنیا کی نمبر 1 فوج ہے۔ اس فوج کا اللہ کے حکم پاک سے کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اگر کوئی غیر ملکی ایجنٹ ہماری پاک فوج پہ بھونکے گا تو وہ پاک فوج کا غدار ہے، وہ ملک پاکستان کا غدار ہے۔ اس قوم کا، اس وطن پاکستان کا بچہ جوان، بوڑھا، خواتین اپنے پاک فوج کے ساتھ چٹان کی کڑا کھڑے ہیں۔ اب میں تاجر کمیونٹی کی جانب سے یہ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہتا ہوں، پاک فوج کے ساتھ ہم سیسا پلائی دیوار کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کمسن بچوں کے ساتھ زیادتی کا جو سلسلہ قصور کے بھیانک واقعے سے شروع ہوا وہ آج تک نہ تھم سکا۔ ڈچکوٹ سٹی میں کمسن بچوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات رک نہ سکے۔ پرانا سمندری روڈ پر واقع مدرسہ میں قاری نے اپنے ہی شاگرد 8 سالہ زین علی کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔
सफाकारी ने मासूम बच्चे को 20 रुपए देकर चुप करवाया और डराया धमकाया कि किसी को बताया तो जान से मार दूंगा, और बच्चे को खून में लथपथ छोड़कर सफाकारी भाग गया। जबकि पुलिस ने 376 TP के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। मजीद लवाहिकीन का एहतजाज करते हुए इंसाफ की अपील की है। जी लियाकत अली मेरा नाम है, बेटा मेरा पोता जी लगदा आरकिया सरदार दरस बनिया साढ़े लागे। इत्थे बच्चे नूं पढ़न भेजीदा वा। कारी साहब ने मतलब इहदे नाल इस तरीके नाल बदतमीजी कीती है बहुत सख्त। बच्चे ने जिवें सानूं रो के आण के दस्सिया, इन्हां दे असीं हालात देखे, बच्चे दे हालात ਜਿਹੜੇ बहुत खराब सीगे। असीं चुक के थाने लगाए आ, थाने जा के FIR वगैरह कटाई आ। बंदे सरमाएदार भी तकड़े भी ढेर सीगे, उन्होंने उद्दां जमानत कराई करा के बाहर लै आए। ये वो है मलक बरादरी जी इत्थे दी अपने उन्हीं सीगे जी, उसकी हमायत करते, जिहदे चों कोई साडे कोल काफ़ी बंदे उन्होंने भेजे, कोई 10-12 बंदे भेजे भी कारी नूं माफ़ी दे दो। अलबत्ता साडे नाल जुल्म ही इन्ना होया सीगा कि असीं ये सोच नहीं सकते कि इन्हूं असीं माफ़ी दईए, क्योंकि जे माफ़ी दिंदे आ तो असीं पिंडों निकलीए तो माफ़ी दईए। साडे नाल ढेर जुल्म होया, मुंडा ते खून नाल लथपथ सीगा जी। मुड़ के थाने गए हैं, थाने जाके SHO साहब को पूछया इन्वेस्टिगेशन को, उन्हें गल कही है कि जनाब मतलब इदां करके मुजरम वो जरूर लियाए आ, पर वो बुरी जमानत नाल लैके आए आ, मैं बंदा बाहर नहीं सकिया। बंदा लैके उस तरह वापस चल गए आ। साडी मतलब कोई एडी सुनी नहीं गई हैगी, असीं मुड़ के वापस अपने घर आ गए। अब आप क्या चाहते हैं? बस जी सानू ਇਹਦਾ मतलब है जिस तरीके ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆ ਵਾਲਦਾ ਰੋਂਦੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਬਾਪ ਉਂਝ ਕਮਜ਼ੋਰ ਆ, ਦਿਹਾੜੀਦਾਰ ਬੰਦਾ ਵਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਦਾ मतलब है ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸੱਦੇਬਾਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਬੱਚਾ ਵਾ मतलब ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਦੀ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿਸਮ ਦੀ, ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ मतलब ਜਿਹੜਾ ਅਜ਼ਾਲਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। मेरा नाम जैन है, मैं रकिया सरदार कुरान सेंटर में पढ़ता हूँ और मेरे कारी का नाम अब्दुर्रहमान है। उसने ना 7:30 बजे ना इतवार वाले दिन ना मुझे ना फ़ोन कर बुलाया। मेरे भाई ने फ़ोन सुना था, फिर ना उसने ना मुझे और एक लड़के को फ़ोन कर बुलाया था। उसने ना फिर ना मुझे और उस लड़के को ना नान चने लेने वजह था बाज़ार में, तो फिर ना हम ना नान चने लेकर आए। फिर बाद में उसने ना उस लड़के को ना भेज दिया दूसरे लड़के को, और मुझे कहता गलत काम करे। मैंने कहा नहीं। उसने ना मेरे ना चपेट मारी थी, फिर ना ऊपर ले गया। उसने ना मेरे ना मुँह के ऊपर ना हाथ रखा, फिर बाद में मेरे साथ गलत काम किए। उसने ना मैं ना रो रहा था, उसने मेरे ऊपर हाथ रखा था मेरे मुँह के ऊपर। फिर बाद में ना उसने ना मुझे 20 रुपये दिए। फिर मुझे कहता कि ना किसी को बताया है ना, फिर देख लेना। मैं ना रो रहा था तब, फिर ना मैं बाहर आकर चुप हो गया था। फिर मैं ना घर आकर बता दिया था मैंने सारा कुछ। डिस्ट्रिक्ट पुलिस पाकपतन जिला कचहरी के गेट से नाजायज असला बरादर गिरफ्तार। पुलिस की बड़ी कार्रवाई, जिला कचहरी के गेट से 2 नाजायज असला बरादर को गिरफ्तार कर लिया गया। मुसल्लह मुल्जिमान असलहा लेकर अहाता कचहरी में दाखिल होना चाहते थे। पुलिस ने मशकूक जानकर मुल्जिमान को रोका और तलाशी ली। दौरान तलाशी मुल्जिमान से असलहा, नाजायज पंप एक्शन 12 बोर और पिस्टल 30 बोर बरामद हुआ। पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। DPO पाकपतन की हिदायत पर चंद रोज कबल जिला कचहरी के अतराफ पुलिस की मजीद नफरी तैनात की गई थी। DPO पाकपतन ने मुसल्लह मुल्जिमान को गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम को शाबाश दी और तारीफी सर्टिफिकेट और नकदी इनाम से भी नवाजा। गिरफ्तार मुल्जिमान से तफ्तीश जारी। रेनाला खुद में ज़रे यूनिवर्सिटी के करीब तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार फैमिली को कुचल डाला। हादसे के नतीजे में 2 खातीन और 1 मर्द शदीद जख्मी खातीन की हालत तशवीशनाक। इत्तला मिलने के बावजूद रेस्क्यू 1122 आधा घंटा ताखीर से पहुंची। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। M5 मोटरवे मुरीद शाह इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस कंटेनर से टकरा गई। हादसे में 20 से ज्यादा अफराद जख्मी। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू की टीमें मौके पर पहुंच गई। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद शेख ज़ैद मुंतकिल किया जा रहा है। बस कराची से लाहौर जा रही थी। हादसा तेज रफ्तारी की वजह से पेश आया। सदर जामिया दारुल उलूम कराची में मुफ्ती रफ़ी उस्मानी इंतकाल कर गए। मुफ्ती रफ़ी उस्मानी मुफ्ती तकी उस्मानी के बड़े बेटे थे। मरहूम मुफ्ती रफ़ी उस्मानी विफाक मदारिस अरेबिया पाकिस्तान के सरपरस्त भी थे।
میو ہسپتال میں ادویات اور سرجیکل آلات کی خریداری میں گھپلوں کا معاملہ، پیپرا نے سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ سی ای او میو ہسپتال اور دیگر کو طلب کر لیا۔ میو ہسپتال انتظامیہ کو 21 نومبر کو پیپرا آفس پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ معاملے کی انکوائری کے لیے چیئرمین پیپرا نے مینیجنگ ڈائریکٹر وقار اعظم کو انکوائری آفیسر تعینات کر دیا۔ لاہور مینیجنگ ڈائریکٹر وقار اعظم معاملہ کی تحقیق کر کے انکوائری رپورٹ چیئرمین پیپرا کو ارسال کریں گے۔ اس سے قبل اینٹی کرپشن نے میو ہسپتال کے 12 ملازمین کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے، جبکہ معاملے کی تحقیق کے لیے متاثرہ کمپنیوں نے نیب کو بھی درخواست دے رکھی ہے۔ ننکانہ صاحب مسلم لیگ نواز کے سابق ایم پی اے کے مقدمہ درج، مقدمہ کار سرکار میں مداخلت اور دھمکیاں دینے کی دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ سابق ایم پی اے کے خلاف تھانہ مانگٹ پالا میں مقدمہ درج کیا گیا۔ سابق ایم پی اے نے انڈسٹریل اسٹیٹ کی سروے ٹیم کو کام سے روکا اور دھمکیاں دی۔ مقدمہ سروے ٹیم رکن ساجد منیر کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ صوبائی حکومت ننکانہ صاحب میں انڈسٹریل اسٹیٹ بنا رہی ہے۔ انڈسٹریل اسٹیٹ میں سابق ایم پی اے کی زمین بھی آ رہی ہے، جن کا انہیں غصہ تھا۔ سردی کے آتے ہی خشک میوہ جات ریڑھیوں پر سد گئے۔ خشک میوہ جات سردی کی سوغات شہریوں کی قوت خرید سے باہر ہو گیا۔ مہنگائی کے دور میں اشیاء خورونوش عوام کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے، تو خشک میوہ جات کا شوق پورا کون کرے گا؟ جی بالکل، سردیوں کے آتے ہی مختلف شہروں کی طرح منڈی احمد آباد میں بھی خشک میوہ جات کے اسٹال سج گئے ہیں۔ خشک میوہ جات لوگ بڑے شوق کے ساتھ خریدتے ہیں، شوق کے ساتھ کھاتے ہیں، لیکن جس طرح مہنگائی جو ہے وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں، تو لوگوں کی پہنچ سے تو عام جو اشیاء خوردنوش ہے وہ دور ہو چکی ہیں۔ تو یہ خشک میوہ ہے، اس کا شوق کون پورا کرے گا؟ شہری آتے ہیں، پوچھتے ہیں۔ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے اسٹال لگایا ہوا ہے خشک میوہ جات کا۔ ان سے جانتے ہیں کہ جو شہری ہیں وہ خریداری کے لیے آ رہے ہیں، خشک میوہ جات خریدتے ہیں یا نہیں خریدتے، کیا صورتحال ہے؟ اچھا خان صاحب ذرا بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے میں سلام عرض کرتا ہوں جی۔ لوگ آتے ہیں بس مہنگائی کا سن کے اور سامان کا خریداری کرتے وقت ریٹ پوچھ کے تو بس مایوس ہو جاتے ہیں کہ کیا کریں، مہنگائی اتنی زیادہ ہے۔ تو جو چیز پاؤ لینا چاہتے ہیں وہ آدھا پاؤ لیتے ہیں، لیکن مہنگائی اتنی زیادہ ہے سر، تو پیسے اتنے خرچ نہیں کرتا، لیکن ہماری بھی مجبوری ہے، ہمارا کام کرنا ضروری ہے۔ جی سنیے، آپ نے بات ان کو کہنا تھا کہ لوگ آتے ہیں مہنگائی کا سن کر جب سنتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ہماری مجبوری، ہم کیا کریں، ہم نے کاروبار تو کرنا ہوتا ہے، لیکن مہنگائی جو ہے اس نے لوگوں کو کمر توڑ دی ہے۔ لوگ آتے ہیں اور وہ قیمتیں پوچھ کر مایوس، اور زیادہ لوگ جو ہے وہ مایوس واپس لوٹنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ دل ان کا چاہتا ہے خریدنے کے لیے، لیکن جیب اجازت نہیں دیتے، جس کی وجہ سے ان کو مایوس واپس لوٹنا پڑتا ہے۔ منڈی احمد آباد حجرہ روڈ بصیرپور نزد پیٹرول پمپ بالمقابل نہری کوٹھی تیز رفتار ویگن نے کراس کرتے ہوئے موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو کچل دیا، جس کے نتیجے میں طارق جاوید درزی اور اس کی بیوی شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو رورل ہیلتھ سینٹر منتقل کر دیا، جہاں پر ابتدائی طبی امداد کے بعد زخمیوں کو تشویشناک حالت کے پیش نظر اوکاڑا ہسپتال ریفر کر دیا۔ طارق جاوید ٹریلر کی حالت انتہائی تشویشناک تھی اور وہ زخمیوں کو تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ ویگن ڈرائیور موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ویگن برات کے ساتھ تھی۔ موقع پر موجود افراد نے 15 پر کال کی تو مقامی پولیس نے موقع پر پہنچ کر ویگن کو قبضے میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ حادثے کا شکار ہونے والے میاں بیوی موٹر سائیکل پر سوار ہو کر بصیرپور سے واپس اپنے گھر آ رہے۔ تھانہ و بھجرہ پولیس کی بڑی کارروائی، چوری شدہ 5 عدد بھینس اور 3 عدد کٹے مالیت 20,50,000 برآمد۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر میاں والی محمد نوید کی خصوصی ہدایت پر ڈی ایس پی سرکل موسیقل محمد جہانگیر کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ اور ان کی ٹیم کو خصوصی ٹاسک دیا گیا تھا، جو کہ رات کو محمد اقبال ولد غلام محمد ساکن ڈیرہ دھولاوالا کے ڈیرے سے رات کی تاریکی میں نامعلوم چور 5 عدد بھینس اور 3 عدد کٹے مالیت 20,50,000 روپے چوری کر لے گئے تھے۔ محمد اقبال کی درخواست پر مقدمہ نمبر 506 اندراج کر کے اپنی بہترین پیشہ ورانہ صلاحیت بروئے کار لاتے ہوئے چوری شدہ مویشی 5 بھینس اور 3 کٹے 2 دن کے اندر برآمد کر لیے گئے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ ڈی پی او میاں والی نے اس کامیاب کارروائی پر پوری ٹیم کو شاباش دی۔
हरियाणा खुद में यूनिवर्सिटी ऑफ उकाड़ा के शोबा साइकोलॉजी ने ज़हनी सेहत की आगाही के हवाले से एक सेमिनार का इनेकाद किया, जिसमें जिला उकाड़ा के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर अख्तर बलोच और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के शोबा साइकाट्री के इंचार्ज डॉक्टर कामरान ने बतौर मेहमान स्पीकर शिरकत की। सेमिनार की सदारत यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद वाजिद ने की, जबकि शोबा साइकोलॉजी की सरबराह आयशा जब्बार और उसकी चीफ ऑर्गेनाइजर थी। सेमिनार के शुरा से बात करते हुए स्पीकर ने ज़हनी सेहत के मुख्तलिफ माशरती, मुआशी, जज्बाती और सियासी वजूहात और पहलुओं पर बात की और पाकिस्तान के नौजवान नस्ल में पाए जाने वाले ज़हनी सेहत के मसाइल को ख़त्म करने के हवाले से अपनी आरा का इजहार किया। इस मौके पर तलबा ने यूनिवर्सिटी ड्रामा और डॉक्यूमेंट्री के जरिए ज़हनी सेहत के चीदा पहलुओं को उजागर किया। इस हवाले से मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए गए और सेमिनार के अख्ताम पर कैंपस में वॉक का भी एहतमाम किया गया। अमीर जमात इस्लामी चनौर चौधरी मोहम्मद इस्लाम को तशद्दुद का निशाना बनाने पर डीएसपी समेत 3 नामजद और 15 नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना सिटी में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इन ख्यालात का इजहार जमात इस्लामी पंजाब के मरकजी क़यादत ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में सहाफ़ियों से प्रेस कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल करते हुए किया। उन्होंने बताया कि थाना सिटी पुलिस ने डीएसपी लीगल शेर अफजल समेत 3 नामजद और 15 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। मुल्ज़िमान ने अमीर जमात इस्लामी चौधरी इस्लाम को खत्म नबूवत चौक में रोककर तशद्दुद का निशाना बनाया। एफआईआर के मतन के मुताबिक डीएसपी तशद्दुद की वीडियो बनाता रहा। जमात इस्लामी की सूबाई क़यादत ने मुकदमे में नामजद मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। मुकर्रीन का कहना था कि पंजाब में जुराइम की आमाजगा बन चुका है, डकैतियां, चोरी और कत्ल गारत आम हो चुकी है। पुलिस का अवाम के साथ रवैया गैर इंसानी और अवाम की जानो माल इज्जतें गैर महफूज हैं। जमात इस्लामी पंजाब की क़यादत ने पंजाब हुकूमत और डीपीओ चेन्योट से मुल्ज़िमान की जल्द गिरफ्तारी और मुल्ज़िमान को निशान इबरत बनाने का मुतालबा किया है और कहा है कि अगर मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी ना हुई तो दमादम मस्त कलंदर होगा। मैं सिर्फ पंजाब के नौजवानों की बात यहाँ पर पहुँचा दूँ। ये पंजाब पुलिस, इसका माजी इस बात का गवाह है कि इस पुलिस की वर्दी में भेड़िए घुसे हुए हैं, बेशक, और अगर इन भेड़ियों को कैफरे किरदार तक ना पहुंचाया तो नौजवान अपने हाथों से इनका बंदोबस्त करना जानते हैं। हम कानून को हाथ में नहीं लेना चाहते, हम लाकानूनियत की तरफ नहीं बढ़ना चाहते, लेकिन अगर कोई हमारी इज्जत आबरू की तरफ बढ़ेगा तो फिर ये नौजवान उसको उसकी जगह पर पहुंचाकर उसको ये बताएंगे कि ये गैरतमंद लोग हैं, इनको कत्ल किया जा सकता है, इनके सरों से, इनके धड़ों से सर तो अलग किए जा सकते हैं, इनके सरों को झुकाया नहीं जा सकता। बेशक पूरे पंजाब के नौजवान चिन्होट के अमीर जिला के साथ खड़े हैं और अमीर सूबा की एक कॉल की दूरी पर हैं। पंजाब का निजाम नहीं चलाने देंगे इंशाल्लाह। अगर ये सिर्फ एफआईआर और कानूनी कार्रवाई का ढकोसला नहीं चलेगा, उनको गिरफ्तार करना होगा, इबरत का निशान बनाना होगा, और अगर ये नहीं होगा तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। हमें हुक्म दे हम आईजी पंजाब के ऑफिस का लाहौर में घेराव करें, लेकिन हमने अमन को मौका दिया है, हमने आइन और कानून को मौका दिया है, और हमने इंतजामिया को एक मौका दिया है कि वो अपने मामलात को ठीक करें, जुल्म का रास्ता बंद करें, अपने महकमे के अंदर से रिश्वत को रोकें, अवाम की इज्जत, जान, माल, आबरू का तहफ़्फ़ुज़ करें। और ये जो थाने रिश्वत का, जुल्म के अमाजगा बन गए हैं, इन थानों को ठीक करना होगा। मैं आखिरी बात कहना चाहता हूँ कि जमात इस्लामी इस मुल्क की इस्लामी जमहूरी अवामी तहरीक का नाम है, और जमात इस्लामी का ऐलान ये है कि हमारी जिद्दोजहद हम में से किसी जाती मफाद के लिए नहीं है, किसी अपनी जात के लिए नहीं है। हमारा मरना और जीना अल्लाह के लिए है, और हमारी जिद्दोजहद का एक एक लम्हा अवाम को जालिमाना निजाम से निजात दिलाने के लिए है। जमात इस्लामी को अगर मौका मिला, हम पंजाब पुलिस के कल्चर को बदलेंगे, हम इस पंजाब पुलिस के पूरे रवैयों को बदलेंगे, और हम थाने को और पुलिस को लोगों की खिदमत का जरिया बनाएंगे, इन्हें अवाम के ऊपर जुल्म का जरिया नहीं बनने देंगे। ये बिल्कुल हमारा वाज़ेह ऐलान है और हमारा वाज़ेह एजेंडा है।
डीपीओ कसूर सैयद इमरान करामत बुखारी की खुसूसी हिदायत पर एसएचओ आबिद महमूद छीना की बड़ी कार्रवाई। जाली करेंसी गैंग के 2 कारिंदे गिरफ्तार कर लिए गए। जी बिल्कुल, डीपीओ कसूर सईद इमरान करामत बुखारी की खुसूसी हदायत पर एसएचओ आबिद महमूद छीना की बड़ी कार्रवाई। जाली करेंसी गैंग गिरफ्तार। मुलजमान सरफराज और इसके साथी मुलजमान उस्मान ने अरसा दराज इलाके में जाली करेंसी का काला धंधा शुरू कर रखा था, जिसके सबब कई दुकानदारों और शहरियों के साथ जाली करेंसी हाथ होने की शिकायत थी। एसएचओ ने इस संगीन सूरत हाल को एक चैलेंज समझकर इस पर मुसलसल मेहनत के बाद इस गैंग को रंगे हाथों गिरफ्तार किया। मुलजमान के कब्जा से तकरीबन 1 लाख रुपए की जाली करेंसी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया और मज़ीद तफ्तीश जारी। एसएचओ आबिद महमूद छीना ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि मुलजमान इस कदर चालाक होशियार थे कि इनके बारे में कभी किसी को शक तक ना हो सका। इलाके को मनशियात फरोशों, डाकुओं, नौसरबाजों और जराइम पेशा अफराद से पाक करने की मुहिम जारी है। इन ख्यालात का इजहार थाना कंगनपुर एसएचओ आबिद महमूद छीना ने किया। इन्होंने मज़ीद कहा कि कंगनपुर को जराइम से पाक करने के लिए जराइम पेशा नासर के खिलाफ बिलाइम्तियाज़ सख्त कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। जी नीलम के करीब सेगाम के मुकाम पर शाहराह नीलम पर कार हादसे का शिकार हो गई। कार हादसे में एक शख्स जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को डीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसे का शिकार कार पेटहाका से नीलम जा रही थी। बहरा तराड़ खल के करीब कॉलेज की वैन हादसे का शिकार। हादसे के नतीजे में 4 तलबा जाँ बहक, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वालों में 2 सगी बहनें भी शामिल। हादसे के जख्मियों के लिए रेस्क्यू की कार्रवाइयां जारी। डेरा इस्माइल खान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा मोहम्मद शुएब खान का सूद का कारोबार करने वालों के लिए अहम पैगाम। जो भी इस मौजी मर्ज में जकड़े हुए हैं वो डीपीओ के और डेरा के दफ्तर जल्द राब्ता करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद शुएब डेरा इस्माइल खान की आवाम को, पब्लिक को अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ और ये दुआ भी करता हूँ अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरा आज एक मैसेज, एक पैगाम है तमाम डेरा इस्माइल खान के लोगों के लिए और आवाम के लिए, जो कि टाइम एंड अगेन रूटीन में छोटे छोटे मैसेजेस हैं मैं आप लोगों के लिए डालता रहूँगा ताकि आपके अवेयरनेस के लिए और आप लोगों की सहूलियत के लिए, आपको फैसिलिटेट करने के लिए, क्योंकि आपकी जान माल इज़्ज़त की हिफाजत करना हमारी सबसे मेरी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है डेरा पुलिस की। मेरा आज का जो मैसेज है ये है सूद से रिलेटेड, या जो लोग सूद का काम करते हैं और या सूद के अंदर इन्वॉल्व हैं, या कुछ ऐसे हमारे लोग, हमारे मशरान, हमारे जो सफ़ेद पोश लोग हैं जो किसी किस्म से, किसी गलती से, किसी मजबूरी से या किसी भी वट एवर द रीज़न इसके इस निज़ाम के अंदर जकड़े जा चुके हैं या बिल्कुल फंस चुके हैं और अभी उससे बाहर नहीं आ सकते हैं। तो मेरा आप सबके लिए पैगाम में एक मैसेज है कि देखिए, सूद खिलाने वाला, सूद का काम करने वाला, सूद लिखने वाला और सूद का काम करने वाला, इन सब पर अल्लाह ताला की लानत है। और हमारा जो मज़हब है, जो दीन है, जो इस्लाम है, हमें इस चीज़ के ऊपर सख्त इसके ख़िलाफ़ जो है इसको मना किया गया और इसके ख़िलाफ़ जंग का बोला गया कि आपने इस चीज़ को नहीं छोड़ना और आपने इस चीज़ की इजाज़त नहीं देनी। तो देखिए, हराम तो हराम है, चाहे आप सूद खाएँ या सूर खाएँ। तो मेरा इसमें ये मैसेज है सबके लिए कि मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है। मैंने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जो डेरा इस्माइल खान है, इसके अंदर मैंने इंस्पेक्टर जो हमारे डीएसपी लीगल साहब हैं उसकी अंडर सुपरविजन के अंदर एक कमेटी भी बनाई है जो सिर्फ और सिर्फ सूद की एप्लीकेशंस को देखेगी भी और उसको असेस करेगी, उसका एनालिसिस करेगी और ये डिटरमिन करेगी कि इसके अंदर इंटरेस्ट या सूद, जो रिबा, ये जो चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व है कि नहीं। और अगर उसके अंदर इन्वॉल्व हुई तो इंशाल्लाह आपको उसके अंदर से बाहर नहीं आना, उसके ऊपर FIR रजिस्टर करना और आपको उसमें फैसिलिटेट करना, ये हमारा काम है। दूसरा मेरा मैसेज ये भी इवन के तमाम पुलिस के लिए भी है, तमाम लोगों के लिए है कि अगर कोई भी किसी भी तरह, किसी भी ज़रिए से सूद के काम के अंदर या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है या ये सूद फरोशों से या किसी किस्म के इनको फैसिलिटेट करता है या सहूलतकार करता है, तो सहूलतकारी करते हैं, तो हम मेरे लिए उन सब के लिए, चाहे वो पुलिस वाला है, चाहे कोई भी बंदा है, चाहे सिविलियन है या लोकल है, उसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस है और इंशाअल्लाह उसको हम इस काम से रोकेंगे जितना जो लीगल कैपेसिटी है उस दायरे के अंदर रहते हुए। तो मेरी एक डेरे के लोगों के साथ रिक्वेस्ट है। मैं साथ इसमें ये भी कहूँगा कि तमाम पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जिसमें हमारी लोकल गवर्नमेंट के जितने भी मेयर हैं, नाज़म हैं, VC के चेयरमैन हैं या जितने भी ये लोकल गवर्नमेंट वाले हैं, उलमा इकराम हैं, हमारे वकला साहिबान हैं, हमारे उस्ताज़ा इकराम हैं, या जो भी हैं, जितने भी पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। कल हमारा जुम्मा भी है, तो मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो मस्जिद का जो मेंबर है उसको इस्तेमाल करें और इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएं ताकि लोगों तक पहुँचे और लोग जो है अपनी दरखास्तें लेके हमारे SHO के, DSP के या DPO के दफ्तर में आएँ और ताकि हम उस मसले का कुछ ना कुछ हल निकाल सकें।
ڈیرہ اسماعیل خان عوام کی اعتماد سازی میں صحافتی برادری کا ایک اہم کردار اور ریاست کے چوتھے ستون کی حیثیت سے میڈیا غلط خبروں کی تشہیر کا تدارک کر کے حقائق پر مبنی اطلاعات اور مثبت خبروں کے ذریعے معاشرے کی اصلاح کرے۔ ریجنل پولیس آفیسر ڈیرہ محمد سلیم مروت نے آج الیکٹرانک، پرنٹ اور سوشل میڈیا کے نمائندگان سے کیا۔ اس دوران صحافتی نمائندوں نے نو تعینات ریجنل پولیس آفیسر کو ڈیرہ رینج میں نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پر این نیوز کے بیورو چیف اسد حفاظ نے مبارکباد دی۔ آر پی او ڈیرہ نے کہا کہ ریاستی اداروں اور پولیس کو علاقے میں امن و امان کے قیام، سماجی برائیوں کے خاتمے اور بہترین پولیسنگ کے سلسلے میں میڈیا کا تعاون درکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج کل کے دور میں میڈیا کا کردار معاشرے کی آنکھ اور کان کی مانند ہے۔ ہمیشہ متحد ہو کر مظلوم عوام کی آواز بن کر ریاست کی خدمت کرنی ہوگی۔ آپ کے تعاون اور رہنمائی سے ریجن پولیس اپنا 100% کارکردگی دے گی۔ اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں نے آر پی او ڈیرہ کو علاقے کے تھانہ یونیورسٹی سے 7 سالہ بچے کی اغواگی، غیر فعال پولیس چیک پوسٹوں کو فعال کیا جائے، تھانوں کی سطح پر عورتوں کے لیے لیڈی پولیس ڈیسک کا قیام، سائرین کی درخواستوں پر جلد عمل درآمد، منشیات، ٹانکے علاقے ڈبرا اور امراڈے کے منظور شدہ تھانوں کو جلد فعال کرنے کے سلسلے میں تجاویز دی۔ تجاویز کے سلسلے میں آر پی او ڈیرہ نے ایس ایچ او یونیورسٹی کو فوراً بچے کی گمشدگی کی ایف آئی آر درج کر کے 2 یوم میں رپورٹ درج کے احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس دربار سے خطاب کرتے ہوئے پولیس کو سختی سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ جب بھی آپ علاقے میں قتل، اقدام قتل، چوری چکاری، اغواگی، مستورات اور بچوں اور اقلیتوں، ریپ جیسے جرائم سرزد ہوں تو فوراً ایف آئی آر اندراج کر کے 3 دن کے اندر رپورٹ کریں۔ اس طرح انہوں نے کہا کہ میں نے چارج سنبھالنے کے فوراً بعد چیک پوسٹ علاقہ تھانہ درابن کھتی، چیک پوسٹ علاقہ تھانہ ڈیرہ ٹاؤن کا معائنہ کیا۔ ہم اپنی تمام چیک پوسٹوں کو مضبوط کر رہے ہیں۔ معائنے کے دوران ضلعی پولیس سربراہ ڈیرہ کو ہدایت کی ہے کہ جتنی بھی ہماری چیک پوسٹ غیر فعال ہیں، ان چیک پوسٹوں کی عمارتوں کو دوبارہ مضبوط کر کے تعمیر کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سائلین کے لیے میرے دفتر کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ ڈی پی او ڈیرہ کو سختی سے ہدایات جاری کی ہیں کہ سائلین کی درخواستوں کو براہ راست ایس ایچ او تھانہ کو مارک کریں اور 3 یوم کے اندر رپورٹ لیا کریں۔ منشیات ایک لعنت ہے، اس کے خلاف کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ جو چیک پوسٹ کے حوالے سے ہم ذرا دیکھ لیں کہ بات یہ دیکھو ہماری اپنی اسٹریٹجک پوزیشن ہوگی۔ اب جو یقین جانے کسی نے ہیومن رائٹس کی بھی شکایت کی، اگر پریکٹیکلی تو ہمارے ابھی جو پولیس زیادہ جو چھوٹے ہیومن رائٹ سے یا روٹین کرائم سے اگر تھوڑی ہٹ بھی جاتی ہے، اس کا بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ اس وقت جو ہماری جو دہشت گردی ہے نا، وہ جس طرح آپ نے کہا کہ 21 یا 30 بندے شہید ہوئے ہیں، تو بنیادی مقصد اب ہمارا یہ ہے کہ ہم یار جو پولیس کو جوانوں کو جو ہماری ڈپارٹمنٹ کو وجود کو خطرہ ہے وہ ہمارا بنیادی ہے۔ باقی یہ جو گاڑی کے چیک پوسٹ کے مسئلے ہیں ہم دیکھیں گے کیا سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ادھر ہے کہ نہیں۔ اب اگر ہم صرف گاڑی روک تھام کے لیے اسمگلنگ کے لیے کریں گے، مجھے بتائیں ادھر گاڑی کدھر سے آتی ہے؟ گاڑی ایک دفعہ وہاں سے آئی، پھر جو ہے بیچ میں اتنے راستے ہیں، ریاست ہے وہاں پہ۔ اب سوال یہ ہے نا کہ ہم کیا ابھی جو ہمارے چیک پوسٹ پہ دہشت گرد اٹیک کریں، کیا ہم اس کو پروٹیکٹ کریں یا ہم 4-5 بندے جو ہے نا ان سی پی گاڑی چلتی ہے اس کے لیے کرتے رہ جائیں؟ جس طرح پہلے ایک اور بھی دوست نے سوال کیا، وہ میں دیکھو اس کے لیے کسٹم، اس کے لیے بارڈر کوئی اور کنٹرول کرتے ہیں، اس کے لیے کسٹم موجود ہے، انڈیپینڈنٹ اسپیشلسٹ ادارے جن کا کور، جن کا پرائمری فنکشن ہے ہماری تو یار مطلب ابھی اس میں بیچ میں ہمیں بھی لوگ شامل کر لیتے ہیں یار، خدا کے لیے یار گندم ہوتی ہے نا، یہ پولیس کرے یار، مسجد کی پولیس کرے، میں یار مجھے اتنے آپ اسٹریچ کرے، مجھے اپنے کام سے کام رہنے دے، مجھے ہیومن رائٹس پہ کام کرے، میرے جو لوگوں کے روٹین میں جو کرائم ہوتا ہے کوگنیزیبل افینس ہوتا ہے یار، میں کوگنیزیبل افینس کے لیے ہوں، میں لا اینڈ آرڈر کے لیے ہوں، میں ٹریفک مینجمنٹ کے لیے ہوں۔ جس طرح کسی نے بات کیا مجھے اسٹریچ کر رہے ہیں جی فلانا جو ہے نا، اس کے لیے کیا مطلب اگر 4 بندے ہیں تو یہ ابھی میں اس کو اوپن ڈسکرج نہیں کر رہا ہوں، لیکن بہرحال یہ کہ ہماری اپنی جو انٹرنل پرائرٹیز ہے نا، وہ ہم اپنی فورس کی پہلی جو ہے نا، اپنی فورس کی بقا ہے، اپنی فورس کی حفاظت ہے۔ باقی یہ چیزیں ہیں نا وہ جو کر رہے ہیں جن کا اسپیشلسٹ کام ہے، لیکن ہم اس کو اسسٹ کریں گے، یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو اسسٹ کریں گے، لیکن پرائمری فنکشن جن کا ہے پہلے تو وہ کام کریں نا، ہم سے جو ہے نا جس کا ہم 3rd-4th لیول پر کوئی ہمارا کام ہے، تو انشاءاللہ یہ ہم کام کریں گے۔ اللہ کو خوش رکھے۔ اور صحافی حضرات، آپ سارے بھائی ہیں، بزرگ، انشاءاللہ میرے آفس میں آیا کریں، ملتے رہیں گے۔ جو ایشوز ہے جنہوں نے انگریز کی بات کی، آپ ہم میں بالکل جینونلی
कोई ज़ाती माती चीज़ न हो, हमें बताएंगे, हम आप रहनुमाई करेंगे कि यार फलाना ये हो रहा है सर, अगर इसको इस तरह किया जाए, इसको इस तरह किया जाए, ये हो सकता है, इससे इस तरह बेहतरी आ सकती है। तो यहाँ पब्लिक में शायद उस लेवल की डिबेट ना हो, यहाँ पे एक तारुफी प्रोग्राम था, वहाँ पे हम इंट्रिकेसीज और डिटेल में जाएंगे।